चीन ने अपने आयरन ब्रदर पाकिस्तान की पोल खोल कर रख दी है। कल देर रात जो पाकिस्तानी पटाखे छुड़ा रहे थे और कह रहे थे कि हम जीत गए भारत के खिलाफ, सब घरों में दुबक गए हैं। और वहीं इंटरनेशनल मीडिया, खासकर कि अमेरिका की CNN और कतर की अल जजीरा, जो कि सबसे ज्यादा फेक न्यूज भारत के खिलाफ फैला रही थी, और कल रात से ही एक नैरेटिव गढ़ा जा रहा था कि भारत हार गया, पाकिस्तान जीत गया, सारे के सारे रिपोर्टर ऑफलाइन जा चुके हैं। अब से कुछ ही मिनटों पहले चीन की सैटेलाइट इमेज निकलकर सामने आई है और इसमें दिखा है पाकिस्तान की तबाही का सबूत। जो अंदर के हालात हमने देखे हैं वो हम लोग परेशान हो गए, तंग रह गए हैं। इतने ये बुज़दिल हैं, इतने ये नकारा और बेशरम आदमी हैं कि यहाँ पर अंदर सारा असला पड़ा हुआ है, असला अंदर छोड़कर भाग गए हैं। ये हमारे पैसे थे, ये इस कौम के पैसे थे, अंदर सब कुछ छोड़ के भाग। घर में घुस के आके उन्होंने मार दिया, इधर से हमारी आवाजें ही नहीं निकल रही। और मुझे तो हैरत ये होती है कि हम लिटरली लग रहा ये रहा था कि हम भीख मांग रहे हैं भारत से कि भाई खुदारा आ जाइए, खपस कीजिए। मुझे तो समझ नहीं आई कि हमने क्यों ये किया। पाकिस्तान कोशिश करता रहा कि दुनिया भारत को मना करे, लेकिन दुनिया ने भारत को मना नहीं किया। जब तक जंग का खतरा था, जब तक लड़ाई चल रही थी, मियां साहब गायब तय खानों के अंदर। मियां साहब निकले हैं तब जब लड़ाई खत्म हो गई। ऑपरेशन सिंदूर इज नॉट ओवर येट। ऑपरेशन सिंदूर अभी खत्म नहीं हुआ। दोस्तों, ये पाकिस्तान के सबसे आयरन ब्रदर दोस्त ने चीन ने ये सैटेलाइट की तस्वीरें जारी की हैं और ये बता दिया है कि पाकिस्तान को भारत ने खंडर बना दिया, लिटरली खंडर बना दिया है। इतनी बुरी तरह से बर्बाद किया है कि इसको कई साल लग जाएंगे दोबारा से ठीक होने में और अरबों खरबों रुपए लगेंगे इनके। लेकिन अगर यही चीज़ भारत दिखाता ना तो शायद लोग विश्वास ना करते। अब चीन ने दिखाया है, पाकिस्तान की सारी खुशियाँ मातम में बदल दी हैं। जो ये झूठ परोस रहे थे पूरी दुनिया को, अपने लोगों को दिखा रहे थे, वो सब मिट्टी में मिल गया। भारत ने वाकई इनको खंडर बना दिया। हमारी ब्रह्मोस ने, आकाश ने, हमारे ड्रोन्स ने, हमारे वायु सेना ने, हमारे वीर सैनिकों ने पाकिस्तान को मिट्टी में मिला कर रख दिया। दोस्तों, अभी ये ऑपरेशन ख़त्म नहीं हुआ है, आप ये यकीन कीजिए। और एक बात याद रखिएगा, मोदी जी अगर कुछ करते हैं ना तो कुछ सोच के ही करते हैं। जहाँ लोगों की सोच बंद हो जाती है, मोदी जी वहाँ से सोचना शुरू करते हैं। अगर कुछ सोचा है तभी कुछ रुका हुआ है। अभी आगे देखिए होता है क्या। कमेंट्स कीजिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू। भारत ने आपके बंदे शहीद किए, आपके फौजी शहीद किए, जख्मी किए, आपके बड़े तमाम शहरों को। यानी 77 ईयर्स में पहली बार इस्लामाबाद तक भारत पहुंचा है, पिंडी तक भारत पहुंचा। ये पहली बार हुआ है इतने अरसे में। इस्लामाबाद में कब हमले हुए थे आप मुझे बताएं। भारत ने देख लिया है हमारा दिफा क्या है, कितना है मैक्सिमम हमारी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी क्या है। और भारत ने ये कह दिया है कि हमारी नई डॉक्ट्रिन ये है कि जब भी अब भारत में कोई हमला होगा हम उसको एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे। यानी अब कश्मीर के अंदर कभी भी कुछ होता है, भारत फॉल्स फ्लैग करवाता है, वो जब चाहेगा पाकिस्तान पे हमला कर देगा। और 3-4 दिन पाकिस्तान यही डंडोरा पीटता रहा कि हमने जवाब दे दिया है। ये मैं नहीं कह रहा। आप ख्वाजा आसिफ के बयान देख लें, वज़ीर दिफा है। आप राना सनाउल्लाह के बयान देख लें, नून लीग का मेन लीडर है। और बाकी लोगों के बयान देख लें, आपको पता चल जाएगा। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें कि हमने मुंह तोड़ जवाब दिया भारत को। ठीक है, इसके बाद क्या होता है कि भारत फिर हमला करता है अगली रात को ड्रोन से, मिसाइलों से। उसकी अगली रात फिर हमला करता है ड्रोन से और मिसाइलों से, और हमें शदीद तरीन नुकसान पहुंचाता है। यहां तक कि हमारे 3 से 8 के दरमियान एयर बेसिस पे हमला कर देता है। पहले आपके स्क्वाड्रन लीडर को उन्होंने शहीद किया है, आपके एयरमैन उन्होंने शहीद किए हैं, एयरफोर्स की बेस को अच्छा खासा नुकसान पहुंचाया उन्होंने, मल्टीपल एयर बेसिस पे हमले किए हैं, सिंध तक पहुंच गए। ठीक है, और आप आधे घंटे बाद कह रहे हैं जी सीज फायर हमने कर लिया। कि अमेरिका का ऑर्डर हमेशा लोहे तक ऑर्डर रहा है पाकिस्तान के लिए। कभी पाकिस्तानी फौज ने अमेरिका का ऑर्डर नहीं ठुकराया। इंडिया ने ये किया है पास्ट में, हम नहीं कभी कर सकते। इंडियन मीडिया में ही ये बातें हो रही हैं इस वक्त कि उस हाई लेवल मीटिंग में ये बातचीत हुई है। तो ये बहुत खतरनाक सिनेरियो इसलिए है कि फिर पाकिस्तानी मीडिया अब ये कह रहा है कि क्या इंडिया पाकिस्तान पर एक और हमला प्लान कर रहा है या कोई बड़ा हमला होने जा रहा है पाकिस्तान पर। क्योंकि देखिए, जो उन्होंने ये बात की कि ऑपरेशन सिंदूर इज नॉट ओवर येट, तो क्या ऑपरेशन सिंदूर का एक और फेज होगा या होने जा रहा है। और साथ में ये भी, क्योंकि मेरा ख्याल है 3 फेज तो पहले भी हो गए ना, अब ये 4था फेज होगा। लेकिन इसके अंदर जो उन्होंने कहा कि गोली का जवाब जो है गोले से दिया जाएगा, वो तो ठीक है। और साथ ही जो ये कहा है उन्होंने कि जो हलाकतें हुई हैं, क्योंकि उनका कहना ये है कि पाकिस्तान की तरफ से ड्रोन्स के जरिए हमले किए गए हैं वहाँ पर,
جو میں سن رہی تھی, جو میں آپ کو بتا رہی ہوں اس میٹنگ میں, تو وہ اس میں جو لوگ مارے گئے اس کا بدلہ لیا جائے گا. اب دیکھیں, ایک تو یہ بات کہ یہ تو مجھے نہیں پتا کہ کوئی حملہ پلان کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا, لیکن حملے تو پہلے ہی ہو رہے ہیں, کوئی اور پلان کرنے کی کیا ضرورت ہے. دیکھیں نا, سیز فائر کی وائلیشنز ہو رہی ہیں دونوں طرف سے. انڈیا نے یہ کہا کہ پاکستان جو ہے اس نے سیز فائر کی وائلیشن کی ہے, پھر پاکستان کی طرف سے وہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پر حملے ہو رہے ہیں, بہت سارے جگہوں پر پاکستان میں حملے ہو رہے ہیں. تو وائلیشنز تو پہلے ہی ہو رہی ہیں, تو سیز فائر تو آپ سمجھیں کہ ایک طریقے سے نل اینڈ وائڈ ہی ہو گیا. بس ایک کچھ مطلب اس طریقے سے ویسے بمباری جیسے پہلے ہو رہی تھی 3-4 دن ہوئی ہے وہ نہیں ہوئی, ورنہ تو اس میں ایسے ہی نظر آ رہا ہے. تو اب جو ایک ہائی لیول میٹنگ میں یہ سب باتیں ہونا, تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ حالات بہت سنگین ہیں, حالات کی خطرناکی کا پتہ چلتا ہے کہ یہ جو سچویشن ہے یہ اتنی جلدی کام ڈاؤن ہونے نہیں جا رہی, ایسے ہی نظر آ رہا ہے. اور دونوں کنٹریز کے بیچ جو ہے یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور جو ان کی ٹیم ہے انہوں نے تو سیز فائر کروانے کی بہت کوشش کی, لیکن یہ سیز فائر جو ہے کیا یہ فائدے مند ہوگا, کیا یہ سود مند رہے گا, کیا اس کا کوئی فائدہ ہوگا, یہ ہمیں ابھی تو نظر نہیں آ رہا ایسا. اچھا, اس میں ایک اور بات میں آپ کو کہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے کچھ اور بڑی سٹیٹمنٹس بھی سامنے آ رہی ہیں, جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ بہت بڑی ٹریڈ کریں گے. سیز فائر کے بعد کی تھوڑی سی صورتحال اب میں چاہتا ہوں کہ ہم ذرا غور سے دیکھیں. بھارت نے لیکن یہ دعویٰ کیا ہے کہ سیز فائر کی وائلیشن پاکستان نے کی ہے. اب یہ بڑی خطرناک بھارت کی طرف سے چال ہے, کیونکہ اگر سیز فائر کی وائلیشن پاکستان پہ الزام بھارت لگاتا ہے اور دنیا مان لیتی ہے تو پھر تو پاکستان کے لیے پرابلم ہے. تو کہانی یہ بتائی جا رہی ہے کہ سیز فائر کے لیے اگری کر لیا دونوں ملکوں نے اور 12 مئی سے مذاکرات شروع ہو رہے ہیں. بھارت کے میڈیا کی طرف سے یہ دعویٰ آ رہا ہے کہ ہم نے مذاکرات کا نہیں مانا کہ کسی تیسرے فریق کو بٹھا کے نیوٹرل جگہ پہ مذاکرات ہوں گے. بھارت ہمیشہ کہتا ہے پاکستان سے جو بھی بات ہوگی 2 طرفہ ہو جائے گی, جب بھی ہوگی ہم کسی تیسرے فریق کو نہیں مانیں گے, ہم کسی نیوٹرل جگہ نہیں بیٹھیں گے. جبکہ جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے, جو آ رہا ہے بیانیہ امریکہ کی طرف سے بھی آ رہا ہے اور پاکستان کی طرف سے بھی, کہ جی 12 مئی سے نیوٹرل وینیو پہ مذاکرات شروع ہوں گے. اب بھارت تو اس کو اوپنلی نہیں مان. فار ایگزامپل بھارت کی اور اسائنمنٹ, جیسے میں نے صبح بتایا تھا کہ بھارت کی نظریں آزاد کشمیر پر, گلگت بلتستان پر ہے. بھارت نے جو سنتاس معاہدہ بھی معطل کیا ہے, بھارت لانگ ٹرم پاکستان کو تباہ برباد کرنے کا بھی پلان رکھتا ہے. اب صورتحال یہ بتاتی ہے کہ شریف خاندان اتنا چالاک ہے کہ اس نے عالمی طاقتوں کو ناراض کرنے سے خود کو بچا لیا ہے. ابھی تک نواز شریف نے مودی کا نام نہیں لیا. شہباز شریف کی یہ ٹویٹ ہے, یہ میرا آپ کو چیلنج ہے, آپ اس میں مجھے مودی کا نام دکھا دیں. یہ لوگ جانتے ہیں کہ پاکستانی عوام کے ووٹ سے ہم نے حکومت نہیں لینی, بلکہ طاقتور کی خوشنودی سے, اس کی پالیش سے حکومت لینی ہے, پھر وہ عالمی طاقتیں ہوں یا لوکل طاقتیں ہوں. احترام, میں آپ کو تھوڑی سی ایک تعریف کرنا چاہتا ہوں, بتانا چاہتا ہوں. جہاں پر انہوں نے رات کو جس شخصیت کے مکان پر انڈیا نے جو حملہ کیا ہے, 2 جگہوں پر اس نے حملہ کیا. ایک اس نے مولانا مسعود اظہر جو ایک جہادی کمانڈر ہیں, جو جیش محمد کے سربراہ ہیں, ان کے گھر پہ انہوں نے حملہ کیا. اس کی فیملی کے 12 لوگ شہید ہو گئے, جس میں چھوٹے بچے بھی شامل ہیں. اور دوسرا حملہ مرید کے لشکر طیبہ کے مرکز پہ کیا ہے, وہاں پر بھی لوگوں کی شہادت کی خبریں موصول ہوئی ہیں.